गोशा वो मकाम जहाँ मेरे मौला इमाम महदी इमाम ज़मान के लिए इंतज़ारगाह सजी है और हम तो सर वो चश्म मुंतज़िर हैं। इस हुजरे में मौजूद ये मसनद तो इमाम ज़मान से मंसूब है, दरअसल ये दलील है इस बादशाहत की जो इमाम हमारे दिलों पर करते हैं। ये जंगी बलबूस ये बेनयाम जुल्फ़िकार कह रही है सुबह शाम अल अजल या इमाम। ये मेहराबे इबादत और ये सजा हुआ मुसल्ला हम और इब्न मरियम मुंतज़िर हैं कि वो वारिसे कुरान आएँ और अपने वजूद मुक़द्दस से इस जहान उदास को दोबारा रोशन कर दें। क्या हमारा इंतज़ार अमली इंतज़ार है? कहीं वो कूफे वालों के खतूत की तरह तो नहीं है? ये मेरे घर का वो हिस्सा है जो इमाम ज़मान से मंसूब है और इसे हुजरा इमाम ज़मान कहते हैं। मैं अक्सर ये बात सुना करती थी कि अल अजल तो कहते हैं आ गए तो क्या होगा और क्या है अपनी तैयारी पेश हम करेंगे क्या। मैं इस बात को पूरे वजूद से महसूस करती थी कि अगर किसी लहजा किसी रात किसी लम्हा दक़ुल बाब हो और इमाम दरवाज़े पर हों तो क्या मैं इस लायक हूँ कि इमाम की मेहमान नवाजी कर सकूँ? क्या मेरा घर इस लायक है कि किसी गोशे में इमाम ठहर सकें? क्या हमारा इंतज़ार अमली इंतज़ार है? क्या हमारे खतूत और आरीज़े जो हम इमाम ज़मान को लिखते हैं कहीं वो कूफे वालों के खतूत की तरह तो नहीं हैं? बस यही सोचकर मैंने अपने घर का एक गोशा इमाम ज़मान से मुख्तस कर दिया और वहाँ एक मुसल्ला बिछाया और फिर ये कहा कि मौला मैंने आपके नाम से इस मुसल्ले को मंसूब कर दिया है, अब आप कभी मुझे मेरे खानवादे को मुसल्ले से दूर न जाने दीजिएगा। एक मसनद जो आप देख रहे हैं इमाम के नाम से मैंने सजाई और मैं यकीन रखती हूँ कि जब इमाम ज़हूर फरमाएंगे तो यहीं पर नशिस्त बर्खास्त ज़रूर करेंगे इंशाअल्लाह। और यहाँ आने वाला हर शख्स इस चीज़ को महसूस करता है कि वाक़ईअन इस जगह पर इमाम के ज़ात अतहर और वजूद मुक़द्दस की तासीर महसूस होती है। जब कोई तकलीफ़ होती है ना, जब कोई सवाल होता है दिल में, तो यहीं इमाम की मसनद के पास आ जाते हैं और अपनी तमाम तर तकलीफ़ और सवाल पेश करते हैं। और इमाम फरमाते हैं ना कि तुम यकीन की मंजिल पर आकर हमसे सवाल तो करो, अगर मैं जवाब न दूँ तो मैं इमाम नहीं हूँ। कभी दुआ होती है, कोई बीमारी आती है, यकीन कीजिए इमाम की मसनद को थाम के बैठ जाते हैं और जब उठते हैं तो ख़ुद महसूस करते हैं कि वाक़ईअन यहाँ इमाम ने शिफा दे दी है। अक्सर मेरी वालदा कहा करती थी, बेटा तुमने इमाम के नाम पे ये सब कर तो दिया है लेकिन कुछ इशारे महसूस करती हो, यानी कभी कुछ महसूस होता है कि मौला तुम्हें कह रहे हो हाँ भाई तुम्हारी तमाम तर काविशें मेरी निगाह में हैं। तो मैं ये कहा करती थी, अम्मी क्या ये बात काफ़ी नहीं है कि ये जगह कितनी पुररौनक है, रूहानियत से भरपूर है। जब हम यहाँ मैं आती हूँ यकीन कीजिएगा ऐसा लगता है दुनिया अलग है और मैं अलग हूँ। अक्सर वो शख्स जो नमाज का पाबंद ना हो वो यहाँ आता है ना तो वो ये कहता है कि मेरा दिल नहीं कर रहा मैं यहाँ से जाऊँ। मुझसे इजाज़त लेते हैं लोग कि 2 रकत नमाज अदा कर सकते हैं। और अक्सर मगरिब इशा पढ़ने वाले फजर ज़ोहर और असर की भी क़ज़ा नमाज़ें यहाँ पढ़ के जाते हैं। लोग आते हैं या तन्हाई में बैठे रहते हैं, कहते हैं हम आपको तंग करने नहीं आए, हमें कुछ देर अपने मौला के साथ बैठने दीजिए। अगर आप यहाँ आए तो आप महसूस करेंगे, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं दिल में होता है ना, इंसान इंतज़ार करता है मौला मैंने तो कर लिया, आप कब जवाब देंगे। इसी अवस्था में मेरा एक शागिर्द था, उसमें पढ़ाया करती थी, बहुत प्यारा बच्चा है। वो मुझे एक मरतबा बात करते करते कहने लगा, टीचर मुझे एक बात बतानी है। मैंने कहा बेटा क्या बात बतानी है? वो कहते हैं मम्मा ने आपको ख्वाब में देखा। वो कहती हैं रबिया मैंने ख्वाब में देखा कि जैसे इमाम ज़मान तशरीफ़ लाए हैं और चेहरा इतना पुररौनक है कि इतना रोशन है कि मैं वादे तौर पर उनका चेहरा नहीं देख पा रही, लेकिन इमाम कहीं जा रहे हैं। कहती है मैंने इमाम से पूछा मौला हम आपके मुंतज़िर हैं, आप कहाँ जा रहे हैं? तो वो कहते हैं जानते नहीं हो हम हाफिज़ रबिया फ़ातिमा के घर जा रहे हैं, उसने हमारा कमरा तैयार करके रखा है, उसने हमारे लिए इबादत खाना बना के रखा है, चलो आओ तुम सब भी उसके घर चलो, हम सब वहीं तशरीफ़ ले जाएंगे और वहीं पर क़याम करेंगे। इतने वो कहती हैं कि मैंने देखा हम चश्मे ज़दन में आपके घर पहुंच गए और मैंने देखा वहाँ पर आपने एक जाए नमाज सफ़ेद रंग की बिछाई है जहाँ इमाम ने फ़ौरन नमाज अदा की और हम सबको इशारा किया और हमने इमाम की इक़्तिदा में नमाज अदा की। और कहती है मैंने देखा कि वहाँ पर एक खूबसूरत सी कुर्सी लगी हुई है और उस कुर्सी पर उस मसनद पर बैठ गए। अब जब मैंने ये ख्वाब सुना तो मैं मुकम्मल तौर पर काँप रही थी, मेरे पूरे रोंगटे खड़े हुए थे और मैंने रो के कहा कि खुदा की कसम मैंने आपको कभी नहीं बताया इस बारे में, लेकिन वाक़ईन मेरे घर पे एक हुजरा है जो इमाम ज़मान का हुजरा है, जो इमाम ज़मान का कमरा है, हम इबादत करते हैं। रोज़ मैं जवाब की मुंतज़िर होती हूँ कि मौला देंगे मुझे जवाब। तो वो रो के कहती है वाक़ईन क्या ऐसा कोई हुजरा आपने बनाया है, वाक़ईन आपने इमाम की इंतज़ार गाह बनाई है?
میں نے پھر ان کو وہ تصاویر دکھائی تو وہ کہتی ہیں ربیہ میں جلدی آپ کی تک آنا چاہتی ہوں کیونکہ میں نے بالکل یہی ماحول، بالکل یہی جگہ اور بالکل ایسا ہی تمام تر اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ، ایسی ہی جان نماز دیکھی تھی۔ تو عزیزان فقط آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ جب آپ کوئی عمل اپنے مولا کے لیے کرتے ہیں نا، جس قدر آپ اپنے مولا سے محبت کرتے ہیں، مولا فرماتے ہیں اے رمیلا جس قدر عشق تم اپنے امام سے کرتے ہیں نا، اس سے زیادہ عشق ہم تم سے کرتے ہیں۔ تم ہمارے منتظر نہیں ہو، ہم ہر رات انتظار کرتے ہیں کہ میرا کوئی چاہنے والا مجھے رات میں پکارے۔ آپ جانتے ہیں امام فرماتے ہیں نا کہ جو شخص اپنے وقت کی امام کی معرفت کے بغیر مر گیا وہ جہالت کی موت مرا۔ آپ جانتے ہیں ہمارے مولا کا مقام و مرتبہ یہ کہ امام صادق فرماتے ہیں اے منتظرین قائم، اے قائم کے انتظار کرنے والے، تم جانتے ہو میں قائم کا منتظر ہوں۔ اگر مجھے قائم کا زمانہ نصیب ہو جائے اور مجھے تم جیسا امام نصیب ہو جائے تو تم دیکھو گے کیسے میں صادق آل محمد اس امام کی خدمت کروں گا۔ میں نے ایک جانماز امام سے مختص کر دی، میں نے ایک مسند امام سے مختص کر دی، ایک ذوالفقار ہے، جنگی ملبوس ہے، اس کی ایک ایک کتاب، میں جب یہاں بیٹھی ہوں یہ کتابیں آپ کو دکھ رہی ہوں گی، یقیناً بڑی مختصر سی ہیں لیکن یہ بھی امام سے منسوب ہیں۔ ان تمام چیزوں کو دکھانے کی وجہ حقیقتاً ریاکاری نہیں ہے، بلکہ میں بار بار اس چیز کو محسوس کرتی ہوں کہ ایک گھر کیوں، ہم ان کے چاہنے والے ہیں جو ایک وقت میں 40 جگہ موجود ہو سکتے ہیں۔ کیوں نہ ہم سب طوعا بن جائیں، کیوں نہ ہم سب ہانی بن عروہ بن جائیں اور اپنے وقت کے مولا کو، وقت حجت کو اپنے گھر بلائیں۔ ہر شخص تک میں آج یہ پیغام پہنچانا چاہتی ہوں کہ اس بار ولادت امام زمان پر، اس بار آمد امام زمان پر آپ ہم میں سے ہر شخص امام کو تحفہ دے، اور تحفہ کیا دے کہ مولا منتظر نہیں ہیں، انتظار نہیں کرے، پوری تیاری کے ساتھ انتظار کر رہے ہیں۔ ہم اکثر یہ کہا کرتے ہیں کہ مولا اپنا گھر جس دن ہو جائے گا اس دن عزا خانہ سجائیں گے، اس دن یہ کام کریں گے۔ خدا کی قسم امام کو بلند و بالا محلات کی ضرورت نہیں ہے۔ میں خود اپنی بات کروں تو میں رینٹ کے گھر میں رہتی ہوں، اور جب بھی کبھی مکان منتقل کرنا ہوتا ہے تو سب سے پہلے کوشش کرتی ہوں کہ امام کے کمرے کو، امام کے حجرے کو تیار کر دیا جائے کہ کہیں امام بے آرام نہ ہو جائیں، کیونکہ میں یقین رکھتی ہوں کہ مولا میرے ساتھ موجود ہیں، ہر پل موجود ہیں۔ امام کا مصلی پہلے بچھا دیتی ہوں، امام کی آرام گاہ بچھا دیتی ہوں، امام کی مسند بچھا دیتی ہوں۔ یہاں یہ کرنا مشکل نہیں ہے، ہم ہر سال محرم میں عزا خانے سجاتے ہیں اور محرم کے جاتے ہی عزا خانوں کو خیر آباد کر دیتے ہیں، دوبارہ سے ٹی ویوں کو آباد کر دیتے ہیں، دوبارہ سے اپنی اس روٹین پر آ جاتے ہیں۔ کیوں آ جاتے ہیں؟ کوشش کیجئے نا کہ گھر پہ چاہے پورا کمرہ نہ صحیح، ایک چھوٹا سا گوشہ امام زمان سے منسوب تو کر کے دیکھیے، آپ دیکھیں گے امام کے وجود مقدس کی برکت سے آپ کا پورا گھر گناہوں سے دور ہو جائے گا۔ میوزک، گانے، لہو و لعب، ہر اس چیز سے جس سے امام کو تکلیف ہوتی ہے آپ کوشش کریں گے کہ آپ خود کو اپنے آپ اس سے دور کر لیں۔ اپنے گھروں میں ایک چھوٹی سی جگہ کو، ایک کمرے کو امام زمان سے منسوب کریں اور کہیں مولا اب واقعاً ہم تیار ہیں۔ اور جب آپ اس سے منسوب کریں گے تو پھر ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ اپنے پورے گھر کو اس کے لیے تیار کر دیں۔ پھر آپ دیکھیں گے کہ وقت پر عبادت، اکثر جب نماز کے لیے دیر ہو رہی ہوتی ہے ایسا محسوس ہوتا ہے اس کمرے سے کوئی آواز دے کر ہمیں پکار رہا ہے اور کوئی چاہتا ہے ہم فوراً آ جائیں۔